और जो खास अमलियात आपको बताए जाएंगे ये सितारों पे हुकूमत करने के अमलियात हैं। आपने सुना होगा कि जब इंसान पे बुरा वक़्त चल रहा होता है तो कहा जाता है कि इस इंसान के सितारे जो हैं वो गर्दिश में हैं। इंसान के जब सितारे गर्दिश में आ जाते हैं तो उस वक़्त कोई चीज़ काम नहीं करती, अपने साथ भी छोड़ जाते हैं। याद रखिएगा, ये जितने अमलियात मैं बताऊंगा बड़ी ख़ास किताब में से अमलियात दिए जाएंगे। इन अमलियात के बारे में ये कहा जाता है कि इंसान के अगर सितारे गर्दिश में चल रहे हों या कोई इंसान अपने सितारे बुलंदी पे लेके जाना चाहता हो कि हर जगह उसे इज्जत मिले, दौलत मिले, शोहरत मिले, लोग उसके पीछे आए, तो जो अमलियात बताए जाएं वो कर ले। अल्लाह के फजल से उसके सितारे अगर गर्दिश में थे तो निकल जाएंगे गर्दिश से। अगर बुरा वक़्त चल रहा था तो बुरा वक़्त हट जाएगा, टल जाएगा, अच्छा वक़्त लौट आएगा अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से। जो भी अमलियात दिए जाएंगे नेक नियति से दिए जाएंगे, इंशाअल्लाह इनसे फ़ायदा लाज़म मिलेगा। जैसा ये पहला नक्श नज़र आ रहा है, इसके बारे में कहा जाता है कि अगर कोई इंसान इसको नकल करे, अपने दाएं बाजू पे बांध ले, तो उसके सितारे अगर गर्दिश में थे तो वो गर्दिश से निकल के बुलंदी की तरफ आ जाएंगे। अगर जिंदगी नॉर्मल गुजर रही थी तो इंशाअल्लाह उसे ऐसी शोहरत, ऐसी बुलंदी, इतनी दौलत मिलेगी कि वो इंसान खुद भी हैरान रह जाएगा। दौलत में कभी कमी ना आएगी अल्लाह के फजल, अल्लाह के करम से दौलत बढ़ती जाएगी, इंसान खुद हैरान रह जाएगा अल्लाह के फजल से। यह नक्श ऐसा नक्श है जो इंसान को, एक तो होता है कि सिर्फ सितारे बुलंदी पे आए, इंसान को अकल भी अता करता है, यानी उसकी जहानत में इजाफा हो जाता है। इंसान दानिशमंदाना बातें शुरू कर देता है, मुतबराना बातें शुरू कर देता है। उससे कबल चाहे कोई बेवकूफ़ इंसान हो, अगर इस नक्श को नकल करके दाएं बाजू पे यानी राइट आर्म पे बांध लेता है, उसके बाद उसकी अकल में भी इजाफा हो जाता है। वो ऐसी ऐसी बातें कर जाएगा कि लोग हैरान रह जाएंगे। जहाँ पे इंसान बात नहीं कर पाता होगा किसी के सामने, उसका जिसे कहा जाता है कि कॉन्फिडेंस ना होना, तो उसके कॉन्फिडेंस में भी इजाफा हो जाएगा अल्लाह के फजल से। माहवारी में इसको नकल ना करें, प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल कर सकते हैं, चाल नहीं है। बड़ा खास है अमल, अगर करेंगे इंशाल्लाह आपको फ़ायदा लाजम मिलेगा। को नक्श नज़र आ रहा है, इसके बारे में ये कहा जाता है कि अगर किसी इंसान के सितारे गर्दिश में है, जहाँ जाता है वहाँ पे नाकामी मिलती है, इज्जत नहीं मिलती, लोग इज्जत नहीं करते, लोग उससे कन्नी कतराते हैं यानी दूर भागते हैं। पैसा उससे जैसे नाराज हो गया हो, रिस्क में बरकत ना हो। इंसान की ख्वाहिश होती है कि हर इंसान उसकी इज्जत करे, जैसे फैन फॉलोइंग होती है, लोग इसके फैंस बन जाए, लोग उसकी बात सुने, ये हर इंसान की ख्वाहिश है। ये नक्श जो है, अगर इंसान इसे मोबाइल कवर में ही अपने रख ले नकल करके, अपने पास रखना होता है, यानी ज्यादा वक्त इस नक्श के साथ गुजरे, तो कहा जाता है कि उस इंसान के सितारे चाहे लाख गर्दिश में हो, वो गर्दिश से निकल आएंगे। चाहे ऐसे इंसान से दौलत नाराज हो गई हो, दौलत का सितारा भी अरूज पे जाएगा, मोहब्बत का सितारा अरूज पे जाएगा, इंशाल्लाह हर तरह की गर्दिशें उससे दूर भाग जाएंगी। ये भी बड़ा खास अमल है, जो इंसान करेगा वो अपना मकसद पालेगा। ये हमारा दावा है, ये हम ऐसे बातें नहीं कर रहे होते। जब इंसान कोई अमल करता है तो उसे खुद अंदाजा हो जाता है कि जो बातें हमने की थी, जो दावा हमने किया था, वो आम दावा नहीं था, और ये अल्लाह के बयान करदा अमलियात होते हैं या आमिलीन के, तो अपनी तरफ से कुछ नहीं बताया जाता। अगर हमारे वैसे तवीज़ात देखने हैं तो कुरैशी साहब चैनल पे जाएं, दोबारा खोला गया है, या मुस्लिम वजीफा पे जाएं, आपको अंदाजा हो जाएगा कि लोगों को किस हद तक फ़ायदा मिला।
ابھی تک یہ سلسلہ جاری و ساری ہے، خاص تجویزات چاول والے بھی وہاں پہ دیے جا رہے ہیں۔ یہ نقش جو آپ کو دیا جا رہا ہے یہ بھی بڑا خاص ہے، گلے میں پہنا جاتا ہے۔ آپ کے لاکھ جو ہوں وہ دشمن ہو اور ستارے گردش میں ہو، اللہ کے فضل سے اس کو باندھنے سے پہلے، گلے میں پہننے سے پہلے آپ کو کچھ بھی میٹھا باندھنا ہوتا ہے، کچھ بھی، چاہے ایک ٹافی باندھ دیں، کینڈی باندھ دیں۔ کہا جاتا ہے جیسے انسان اسے گلے میں پہن لیتا ہے اس کی قسمت عروج پہ چلی جاتی ہے، ٹاپ پہ چلی جاتی ہے۔ دوسرے لوگ اسے دیکھ کے یہ خواہش کرتے ہیں کہ کاش ہماری قسمت بھی ایسے عروج پہ جائے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ فلموں میں ستارے آتے ہیں، ایکٹرز ہوتے ہیں، ان کے لوگ فالوورز ہوتے ہیں، ان کے فینز ہوتے ہیں، لوگ انہیں محبت کرتے ہیں۔ اسی طرح جب انسان ان عملیات کو کرتا ہے اس کے ستارے عروج پہ آتے ہیں، ہر جگہ عزت، ہر جگہ شہرت ملتی ہے۔ جہاں انسان کسی ایک انسان کی محبت پانا چاہ رہا ہوتا ہے وہاں لاکھوں لوگ اس کو محبت کرنے لگتے ہیں۔ یہ عمل ضرور کیجیے گا میرے کہنے پہ، یہ بڑا خاص ہے۔ آپ کو پیسے تو سارے ہی خاص ہوتے ہیں، کسی کو ایک سے فائدہ مل جاتا ہے، کسی کو دوسرے سے مل جاتا ہے، لیکن یہ میرا بھی آزموت ہے، اس لیے پہلے اسے ضرور آزمائیے گا، انشاءاللہ آپ کو فائدہ لازم ملے گا۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ لوگوں سے میں گزارش کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں لازماً بتایا کریں، اس سے ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر کوئی خاص مسئلہ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسیج اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں، ایک میسیج کافی ہوتا ہے، بار بار میسیج یا کال نہ کیا کریں، یہ آپ لوگوں سے گزارش ہے، میسیج بول کے چھوڑ دیا کریں، انتظار کیا کریں۔ وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کر رہے ہوتے ہیں، تو اسی لیے آپ لوگوں سے یہ گزارش کی جا رہی ہوتی ہے۔ یہ نقش آپ کو نظر آ رہا ہے، اس کو اگر انسان رات کو سوتے وقت اسے اپنے تکیے کے نیچے صرف 3 دفعہ آیت الکرسی پڑھ کے رکھ لیا کرے تو اللہ کے فضل سے کہا جاتا ہے کہ اس پہ لاکھ جو ہے وہ برا وقت چڑھ رہا ہو، اس کے ستارے لاکھ گردش میں ہو، لیکن اس عمل کے بعد اس کے ستارے عروج پہ آ جائیں گے۔ وہ انسان ایسے ترقی کرے گا ہر معاملے میں، ہر کام میں، کہ جیسے تمام دنیا اس کے آگے پیچھے ہو، اس سے محبت کرتی ہو، کہیں اسے ناکامی نہیں ملے گی، ہر پریشانی اس سے دور بھاگے گی انشاءاللہ۔ بڑا خاص یہ بھی نقش ہے، جب آپ کریں گے انشاءاللہ آپ ہمیں ضرور دعا میں یاد رکھیں گے۔ باقی تمام عملیات کی اجازت کریے، ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، جب آپ سبسکرائب کرتے ہیں تو آپ کا نام خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ دعائیں تقدیر بدل دیتی ہیں، تو چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ چینل پہ بھی ضرور جائیں، وہاں بھی بڑے خاص تجویزات اور وظائف عملیات دیے گئے، انشاءاللہ ان سے بھی آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اس کے علاوہ قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ کھولا گیا، اس چینل پہ بھی لازمی جائیں۔ قریشی صاحب چینل جو ہے اس کا لنک اس طرح www.youtube.com/وظیفہ چینل، باقی اس پہ بھی بڑے خاص عملیات دیے جا رہے ہیں، اس کو بھی سبسکرائب کریں۔